बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ईरान और अज़रबैजान के दरमियान रीसेंट टेंशन्स के दौरान अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव की एक तस्वीर ने आग लगा दी और जिस तरह से मीडिया ने उस तस्वीर को रिपोर्ट किया, स्पेशली इसराइली मीडिया ने, मैं इसराइली मीडिया के रिपोर्ट्स के जो तराशे हैं वो आपको बैकग्राउंड में दिखाता रहूँगा। इसराइली मीडिया ने जिस तरह से इस एक तस्वीर को रिपोर्ट किया तो उसके असरात बहुत दूर तक गए और रही सही कसर अमरीकी तर्जमान ने पूरी कर दी। अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जमान की ब्रीफिंग के दौरान जब उनसे सवाल किया गया ईरान और अज़रबैजान के दरमियान रीसेंट बॉर्डर टेंशन्स के हवाले से, तो उन्होंने क्या जवाब दिया वो मैं आपको बैकग्राउंड में सुनवाऊंगा, जिस पर ईरान का बहुत सख्त रद्द अमल सामने आया। एक तो इस तस्वीर के मामले पर, इन खबरों के मामले पर, और फिर अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट के जो तर्जमान है उनकी स्टेटमेंट के जवाब में ईरानियन फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से सख्त रद्द अमल सामने आया, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। जिसके बाद अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव को एक लंबा चौड़ा बयान जारी करना पड़ा, एक वजाहती टाइप बयान उन्हें जारी करना पड़ा, जिसके बाद उन्होंने एक बार फिर से ईरान को ऑफर की कि वो बातचीत की टेबल पर आकर सबूत दिखाकर बातचीत के जरिए मामलात को सॉर्ट आउट कर ले। वो स्टेटमेंट भी आपके साथ क्विकली शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ईरान और अज़रबैजान के दरमियान रीसेंट टेंशन्स के दौरान जहां पर सख्त स्टेटमेंट्स का तबादला हो रहा है, वहीं पर बैक चैनल, बैकडोर राबते भी जारी हैं और मामलात को टेबल पर लाकर हल करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अभी तक मुकम्मल तौर पर उसमें कामयाबी नहीं मिली, क्योंकि ईरान के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो खदशात हैं, ईरान के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं इसराइल की मौजूदगी को लेकर, इसराइली जासूसी के अड्डों को लेकर, वो तहफ़्फ़ुज़ात अभी तक अज़रबैजान की जानिब से दूर नहीं किए गए, बल्कि अज़रबैजान की जानिब से बारहा एक ही स्टेटमेंट जारी की जा रही है कि ईरान एविडेंस प्रोवाइड करे, जिसके बाद ही अज़रबैजान उनका जवाब दे सकता है। अभी ये बातचीत का, स्टेटमेंट्स का तबादला हो ही रहा था कि इसी दौरान, इन रीसेंट टेंशन्स के दौरान 2 रोज़ कबल की मैं बात कर रहा हूँ कि अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव गए एक दौरे पर हुदरुत, अज़रबैजान के इलाके में, जहाँ पर एक नुमाइश थी। उन्होंने उस नुमाइश में शिरकत की, मीडिया से गुफ्तगू की, उस नुमाइश का मुआयना किया और इस दौरान कुछ तस्वीर भी बनवाई। जो नुमाइश में रखे गया सामान था, साजो सामान, जंगी साजो सामान, उनके साथ अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव ने मुतअद्दिद तस्वीर बनवाई, लेकिन एक ही तस्वीर वायरल हुई, एक ही तस्वीर मीडिया की सुर्खियों की, खबरों की जीनत बनी, और स्पेशली इसराइली मीडिया की। बैकग्राउंड में मैं आपको दिखा रहा हूँ वो तस्वीर जो अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव की तस्वीर है। ये तस्वीर है हैरप ड्रोन के साथ, हैरप ड्रोन के साथ अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव उसके ऊपर हाथ रख के खड़े, मुस्कुराहट है उनके चेहरे पर, और हैरप ड्रोन के साथ ये तस्वीर अज़रबैजान के सदर की वायरल हुई, इसराइली मीडिया ने उठाई। उसकी वजह क्या है? ये जो हैरप ड्रोन है ये इसराइली साख्ता ड्रोन है। ये वही ड्रोन है जिसे अज़रबैजान ने नगोर्नो कराबाख की दूसरी जंग में इस्तेमाल किया। अज़रबैजान की डिफेंस मिनिस्ट्री, अज़रबैजान के ऑफिशियल्स की जानिब से फुटेजेस जारी की जाती रही कि किस तरह से हैरप ड्रोन के जरिए आर्मीनिया को निशाना बनाया जा रहा है। साथ ही अज़रबैजान ने ड्यूरिंग दैट वॉर इसराइल का बहुत ज़्यादा शुक्रिया भी अदा किया था इसराइल से, क्योंकि अज़रबैजान बहुत ज़्यादा असलहा ख़रीदता है, तो अज़रबैजान ने हैरप ड्रोन के इस्तेमाल को लेकर बहुत ज़्यादा फुटेजेस भी गर्दिश करती रही थी ड्यूरिंग दैट वॉर। तो अब ये तस्वीर अज़रबैजान की, अज़रबैजान के सदर की, इस वक्त में जब टेंशन्स चल रही हैं ईरान के साथ और मुद्दा भी यही है कि इसराइल की मौजूदगी है, तो इस वक्त ये तस्वीर अज़रबैजान के सदर की जब वायरल हुई तो इसराइली मीडिया ने इसे किस तरह से रिपोर्ट किया। इसराइली मीडिया लिखता है अ पिक्चर इज़ वर्थ 1000। इस तस्वीर को लेकर इसराइली मीडिया ने लंबी चौड़ी डिटेल ही मैं आपको बैकग्राउंड में दिखा रहा हूँ। उन्होंने एक तो इसकी सफ़ात बयान की हैरप ड्रोन की, और साथ ही ये लिखा कि अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव का ये बयान, ये अंदाज़, ये मुस्कुराहट, ये हाथ रखकर हैरप ड्रोन के साथ खड़े होना, ये ईरान को एक क्लियर कट मैसेज है कि इसराइल और अज़रबैजान की दोस्ती में, अज़रबैजान के इंटरनल मामलात में ईरान दखल अंदाजी ना करे। ना सिर्फ टाइम्स ऑफ इसराइल, ना सिर्फ जेरूशलम पोस्ट, बल्कि इसराइल के और वेस्ट के काफ़ी जरीदों में इस तस्वीर को शाया भी किया गया, और इस पिक्चर को, इसकी एक ही डिस्क्रिप्शन बयान की गई तमाम रिपोर्ट्स में, जो वेस्ट की और इसराइल की रिपोर्ट्स हैं, कि ये मैसेज है अज़रबैजान का, अज़रबैजान के सदर का
ایران کو، جس کے بعد امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان سے جب بریفنگ کے دوران سوال کیا گیا آذربائیجان اور ایران کی ریسنٹ ٹینشنز کے حوالے سے جب سوال کیا گیا تو انہوں نے، مجھے ایسا لگا کہ وہ انتظار کر رہے تھے کہ ان سے کوئی یہ سوال پوچھے اور وہ پھر ایران پر چڑھائی کریں، وہ ایران پر چڑھ دوڑے۔ جب ان سے سوال کیا گیا انہوں نے کیا جواب دیا، یہ سٹیٹمنٹ سنیے امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان کی، اس کے بعد میں آپ کو ایران کا رد عمل اور آذربائیجان کے صدر کی وضاحتی سٹیٹمنٹ سناتا ہوں۔ When it comes to Iran's regional activities, we've been very clear, broadly speaking, where we stand. Iran has been a destabilizing actor in many ways, including its support to proxies, its support to other regional actors, its threats and coercive statements more broadly. سٹیٹمنٹ آپ نے سنی امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان کی، جنہوں نے یہ کہا کہ ایران کا تو کام ہی یہی ہے، ایران کا تو کردار ہی یہی ہے، ایران تو خطے میں بدامنی پھیلاتا ہے، بے سکونی پھیلاتا ہے، ایران پڑوسیوں کو تنگ کرتا ہے، اور امریکہ ایران کی ان حرکتوں کا سلوشن ڈھونڈ رہا ہے، امریکہ سلوشن ڈھونڈ رہا ہے جو چھپا ہوا ہے سینکشنز میں، پابندیوں میں، امریکہ کی جانب سے کلوزلی مانیٹر کیا جا رہا ہے ایران کی حرکتوں کو، اور بہت جلد امریکہ ایران کی ان حرکتوں کا سلوشن ڈھونڈ لے گا، اسے اناؤنس کر دے گا، جس کے حتمی مراحل میں امریکہ پہنچ چکا ہے۔ جو پابندیوں کا معاملہ ہے ایران کی، اس کو جلد اناؤنس کیا جائے گا۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان کی بریفنگ اور اس تصویر کے ساتھ ساتھ خبروں کے سامنے آنے کے بعد ایران جو کہ بیک ڈور کوششیں کر رہا ہے، ماسکو کا دورہ ہوا ایران کے فورن منسٹر کا، ایران کے ڈپٹی فورن منسٹر پاکستان آئے، اور ایران کی جانب سے یہ کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ کسی ثالث کی موجودگی میں آذربائیجان کے ساتھ جو تحفظات ہیں ایران کے، انہیں سارٹ آؤٹ کر لیا جائے۔ لیکن اسی ایران کی فورن منسٹری کی جانب سے 2 روز بعد سٹیٹمنٹ جاری کی گئی اور یہ کہا گیا کہ تہران سیکیورٹی کے معاملے پر، تہران سلامتی کے معاملے پر مذاق برداشت نہیں کرتا۔ یہ میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق اس تصویر اور اس خبر کو کوٹ کرتے ہوئے اس کے جواب میں ایرانین فورن منسٹری کی جانب سے اس طرح کی سٹیٹمنٹ جاری کی گئی کہ ایران مذاق برداشت نہیں کرتا سلامتی کے معاملے پر، اور باکو کو فورن منسٹری نے، ایران کے فورن منسٹری نے باکو کو سمجھانے کی کوشش کی کہ اسرائیل کی موجودگی نہ صرف خطے کے لیے بلکہ خود آذربائیجان کے لیے بھی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، اس لیے آذربائیجان سیریسلی ٹیک اپ کرے ایران کے تحفظات اور خدشات کو، اور اسرائیل کی جو موجودگی ہے اس کا کوئی سلوشن ڈھونڈا جائے۔ ایران کی سخت سٹیٹمنٹ کے بعد آذربائیجان کے صدر کو میرا خیال ہے محسوس ہوا کہ آگ کو کچھ زیادہ ہی ہوا دل گئی، اور جس طرح سے وہ تصویر خبروں کی زینت بنی تو آذربائیجان کے صدر الہام علییو نے ایک لمبا چوڑا بیان جاری کیا۔ آذربائیجان کے صدر الہام علییو نے، میں سکین کر کے بتاؤں گا آپ کو وہ بیان، آذربائیجان کے صدر الہام علییو نے شروع کیا ٹرکوں سے، ایرانین ٹرکوں کو روکے جانے کے معاملے سے۔ گورس کپان روڈ پر انہوں نے کہا ایرانین ٹرکوں کی موجودگی کا، ان کی نقل و حرکت کا ہمیں جب علم ہوا تو ہم نے سفارتی انداز اپناتے ہوئے نیو ایرانین گورنمنٹ، انہوں نے نئی ایرانی حکومت کا لفظ کیوں استعمال کیا آگے آپ کو میں بتاؤں گا، انہوں نے کہا نیو ایرانین گورنمنٹ سے ہم نے رابطہ کیا سفارتی انداز سے، اور انہیں اپنے خدشات بتائے کہ گورس کپان روڈ جو کہ 30 سال انڈر آرمینیا تھی، اب وہ آذربائیجان کے انڈر آ چکی ہے، آذربائیجان اپنی علاقائی سالمیت کو بحال کر چکا ہے، تو ایران کے بزنس مین جو کاراباخ میں بزنس کرتے ہیں وہ ذرا اب احتیاط کریں۔ لیکن آذربائیجان کے صدر الہام علییو نے پرانی حکومت کو، حسن روحانی کی حکومت کو کوٹ کرتے ہوئے کہا کہ حسن روحانی کے ساتھ میری 10 سے زائد ملاقاتیں رہیں، بہت اچھے تعلقات رہے، اور میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ میری جانب سے خدشات سفارتی انداز سے نیو ایرانین گورنمنٹ، رئیسی کی حکومت کو یہ خدشات سے آگاہ کیا جائے گا تو ان کی جانب سے میری سٹیٹمنٹ کا کوئی جواب نہیں آئے گا اور میری سٹیٹمنٹ ردی کی ٹوکری میں پھینک دی جائے گی، یہ میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، جس کے بعد آذربائیجان نے سٹرکٹ ایکشن لیا۔ آذربائیجان نے ایرانین ٹرکوں کو روکا، ٹرانزٹ فیس وصول کی، ان کی چیکنگ کی، اور کچھ گرفتاریاں بھی عمل میں آئیں۔ جو ٹرک ڈرائیورز جو ہیں وہ بہت زیادہ مزاحمت کر رہے تھے، ان کی گرفتاریاں بھی عمل میں آئیں۔ آذربائیجان کے صدر الہام علییو نے کہا، اور یہ چیز ایران کو اچھی نہیں لگی، پہلے تو ایران کی جانب سے سخت سٹیٹمنٹس آئیں، پھر پاور شو کیا گیا، اور اس کے بعد الزامات لگانے کا سلسلہ ایران کی جانب سے شروع کر دیا گیا، تو معاملات جو ہیں وہ تیزی کی طرف
तेज़ी से खराबी की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव ने एक बार फिर से ईरान को ऑफ़र की कि अगर उसके जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो भी ख़दशात हैं, चाहे वो ट्रकों का मामला हो, इस ट्रैफिक रूट का मामला हो या फिर इजराइल की मौजूदगी का मामला हो, उन्हें बातचीत के ज़रिए टेबल पर बैठकर हल किया जा सकता है। लेकिन ईरान के अगर कुछ तहफ़्फ़ुज़ात और ख़दशात हैं तो इल्ज़ाम तराशियों से हटकर सबूत फराहम किए जाएँ। अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव ने जो हवा मिल रही थी इसराइल और वेस्ट की जानिब से, जो हवा दी जा रही थी इस तनाज़े को ताकि ये आग फैलती जाए, उसे एक तरह से ठंडा करने की कोशिश की गई है। उस तस्वीर के वायरल होने के बाद मामलात बहुत ज़्यादा ख़राबी की जानिब बढ़ते हुए दिखाई दे रहे थे। तो अज़रबैजान के सदर ने इस स्टेटमेंट के ज़रिए थोड़ा सा काम डाउन करने की कोशिश की है मामलात को, लेकिन ईरान की जानिब से अभी तक अज़रबैजान के सदर की इस रीसेंट स्टेटमेंट का जवाब सामने नहीं आया। जो ही ईरान की जानिब से, तेहरान की जानिब से रद्द-ए-अमल सामने आता है या फिर मॉस्को की जानिब से या इस्लामाबाद की जानिब से कोई किरदार अदा किया जाता है, उस हवाले से मैं आपको आगाह करूंगा। अगली वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं ईरानियन आर्म्ड फोर्सेस के सरबराह का दौरा पाकिस्तान, जिसमें बहुत ज़्यादा अहम मुलाकातें हुई और अहम बातचीत हुई। ईरान और अज़रबैजान को लेकर क्या बातचीत हुई, आगे आने वाले चंद घंटों में क्या होने वाला है, तमाम तर तफसीलात अगली वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।